किसी ने एक बहुत अहम सवाल किया कि आपके नज़दीक कामयाबी क्या है। ये ऐसा सवाल था कि जिसका जवाब तलाश करने में बहुत वक्त लगा, क्योंकि इस सवाल के जवाब में हर एक की राय मुख्तलिफ थी। कुछ लोगों के नज़दीक कामयाबी दौलत, शोहरत और ताकत का हसूल था, लेकिन बाद में ये समझ आया कि ये दौलत, ताकत और शोहरत जो है, ये तो दिल को सुकून नहीं पहुंचाती, क्योंकि ये चीज़ें तो ख़त्म हो जाने वाली हैं। जब ये चीज़ें ख़त्म होती हैं तो फिर ये सारी तस्कीन, ये सारा सुकून फिर ख़त्म हो जाता है और इंसान इस दिल की तस्कीन की तलाश में फिर निकल पड़ता है। लेकिन ये बात बड़ी अहम है कि हम इस बात को समझ पाए कि कामयाबी दरअसल अपने आप से रब्त कायम करने का नाम है कि मैं कौन हूँ और मैं क्या अपनी अकदार के मुताबिक जिंदगी गुजार रहा हूँ। और जैसे भी मेरे हालात हैं, इन हालात के अंदर मैं अपने आप को किस तरह सुकून की तलाश कर सकता हूँ। असल कामयाबी दिल के सुकून का नाम है। जब आप अंदर से मुतमईन होते हैं तो आपको सारी कामयाबियों का मज़ा आता है। आप 100 कामयाबियां हासिल कर लें, आपका दौलत कमा लें, आप शोहरत कमा लें, लेकिन आप अपने अंदर से इत्मीनान में नहीं है, सुकून में नहीं है, आपको सुकून नहीं मिला, तो फिर वो कामयाबी कामयाबी नहीं रहती है। जब हम अपने आप से हम आहंग हो जाते हैं, अपने आप को समझना शुरू कर देते हैं और अपनी जिंदगी को अपनी इकदार के मुताबिक गुजारना शुरू कर देते हैं, तो यकीन जानिए हमें दिली सुकून मुयस्सर होना शुरू हो जाता है। और ये दिली सुकून हमारी जिंदगी के लिए बहुत बड़ा सरमाया होता है। तो अब ये सवाल पैदा होता है कि जो लोग कामयाब होते हैं वो किस तरह कामयाब हो जाते हैं, और जो लोग नाकाम होते हैं वो क्यों नाकाम हो जाते हैं। कामयाब लोगों की कुछ निशानियां होती हैं। अगर हम उन निशानियों को पहचान लें और अपने अंदर गौर करें कि क्या ये निशानियां मेरे अंदर पाई जाती हैं, तो हमें पता चल जाएगा कि हम एक कामयाब इंसान हैं या हम नाकाम इंसान हैं। सबसे पहली निशानी एक कामयाब इंसान की ये होती है कि वो शुक्रगुजार बंदा होता है। और शुक्रगुजारी सबसे पहले अपने अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला होता है कि वो उसको जिस हाल में भी रखे, वो उस पर शाकिर हो जाता है। और उसके साथ साथ जिन लोगों के ज़रिए से उसको कुछ मिलता है, तो वो उनका भी शुक्रिया अदा करने वाला होता है, हमेशा उनका मशकूर रहता है, क्योंकि उनकी वजह से उसे कुछ मिल रहा होता है। इसके साथ साथ एक दूसरी जो निशानी कामयाब लोगों के अंदर होती है कि वो कभी नेगेटिव नहीं सोचते, वो हमेशा मुस्बित सोच रखते हैं। मुश्किलात भी आ जाएं तो उन मुश्किलात के अंदर भी वो कोई मुस्बित पहलू तलाश करने की कोशिश करते हैं और उस मुस्बित पहलू को तलाश करके अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात को दूर करने का सबब ढूंढते हैं। लिहाजा किसी भी चीज़ से वो नाकाम नहीं होते, इसलिए क्योंकि वो उनके अंदर एक मुस्बत पहलू मौजूद होता है। और एक तीसरा अहम जो निशानी है कामयाब लोगों की, कि वो हमेशा साबित कदम रहते हैं। उनके अंदर नाकामियों का सामना करने का एतमाद होता है। वो नतायज को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते, किसी किस्म के नतायज को अपने लिए मुश्किलात का सबब नहीं बनने देते, बल्कि वो उन मुश्किलात को के ऊपर खड़े होकर उन मुश्किलात को दूर करने की कोशिश करते हैं और हमेशा साबित कदमी का सबूत देते हैं। कोई भी तसलसल से काम करने वाला शख्स जब किसी काम को करता रहता है तो फिर उसको कामयाबी मिल जाती है। इसके साथ एक और चौथी जो निशानी कामयाब लोगों की ये होती है कि वो अपने आप से आगाही रखते हैं। उन्हें ये मालूम होता है कि उनके अंदर कौन सी खूबियां हैं,
کون سی کمی اور کوتاہی ہے اور کون سی خامیاں ہیں اور کون کون سی ایسی سکلز ہیں جن پر ان کو عبور حاصل ہے۔ لہٰذا وہ اپنے آپ سے مطمئن رہتے ہیں، اپنی صلاحیتوں کو جانتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ خود کو کسی سے موازنہ نہیں کرتے، بلکہ اپنے آپ کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں کہ میں کل کیا تھا اور میں آج کیا ہوں، اور وہ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن ایک پانچویں نشانی ان کے اندر یہ ہوتی ہے، جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں، کہ وہ رسپانسیبل ہوتے ہیں، وہ ذمہ دار ہوتے ہیں، وہ اپنی زندگی کے فیصلوں کی خود ذمہ داری قبول کرتے ہیں، جو وہ فیصلہ کر لیتے ہیں اس کے لیے وہ رسپانسیبل ہو جاتے ہیں۔ اور ایک پانچویں خوبی یا نشانی ان کامیاب لوگوں کے اندر یہ ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ علم سیکھنے کے پیچھے لگے رہتے ہیں، وہ علم کی تلاش میں رہتے ہیں اور نئے نئے علم اور مہارتوں کو سیکھ کر اپنی زندگی کو کامیاب بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو لوگ علم کے ساتھ تعلق جوڑ لیتے ہیں، جو لوگ سیکھنے والے بن جاتے ہیں، وہ کبھی زندگی میں ناکام نہیں ہوتے، کیونکہ وہ ہر مشکل کو، ہر ناکامی کو اپنے اس علم اور اپنی اس سکلز کو یوز کرتے ہوئے، استعمال کرتے ہوئے وہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور بالآخر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ایک چھٹی نشانی کامیاب لوگوں کی یہ ہوتی ہے کہ وہ ویل ڈسپلنڈ ہوتے ہیں، نظم و ضبط سے کام کرتے ہیں، اپنا ہر کام اپنے وقت پر کرتے ہیں، اپنے چھوٹے چھوٹے وعدوں کو بھی وہ پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ہر کام کو جو اپنی زبان سے نکالتے ہیں اس پر پہرا دیتے ہیں، اور اس طریقے سے ان کے اندر ایک کانفیڈنس کریٹ ہوتا ہے، ان کے اندر ایک اندرونی اعتماد پیدا ہوتا ہے، اور یہ اندرونی اعتماد ان کو زندگی میں کامیاب بنا دیتا ہے۔ ایک ساتویں نشانی کامیاب لوگوں کی یہ ہوتی ہے کہ وہ وقت کا بہترین استعمال کرتے ہیں، پوری منصبہ بندی کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، وقت کو کبھی ضائع نہیں کرتے ہیں، ایسی سرگرمیوں کے اندر اپنے آپ کو انوالو نہیں کرتے ہیں جن سے انہیں کچھ حاصل نہ ہو رہا ہو۔ وہ اپنے وقت کو صحیح طریقے سے استعمال کر کے اس سے کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ جو لوگ وقت کی قدر نہیں کرتے وہ کبھی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے ہیں۔ وقت کی قدر کرنے والے لوگ ہی زندگی کے اندر کامیاب ہوتے ہیں۔ اور ایک آٹھویں نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ ریلیشن شپ ڈیولپ کرتے ہیں، وہ اپنے لوگوں کے ساتھ تعلقات کو بڑھاتے ہیں، اور جو تعلقات ہوتے ہیں ان کو ڈیو رسپیکٹ دیتے ہیں۔ ایک نامہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کے خدمتگار ہوتے ہیں، انہیں خدمت کر کے خوشی ملتی ہے۔ اور ایک 10ویں نشانی یہ ہوتی ہے ان کی کہ وہ قیادت کرتے ہیں، لوگوں کو سمجھاتے ہیں، جو انہیں پتہ ہوتا ہے لوگوں تک